बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसी बदकार कौम जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया ही में जहन्नम का दरवाज़ा खोल दिया और उन पर जहन्नम की आग बरसा दी। ये वो वाहिद कौम थी जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने एक साथ बहुत सारे दर्दनाक अज़ाबात नाज़िल फरमाए। इससे पहले किसी भी कौम पर अल्लाह तबारक व ताला ने इस तरह एक साथ अज़ाबात नाज़िल नहीं फरमाए थे। ये लोग कौन थे और ये लोग हर 3 माह बाद एक खूबसूरत लड़की को एक दरख्त के लिए क्यों ज़िबा किया करते थे और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उस कौम का क्या अंजाम फरमाया। दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तीसरी बीवी, उनका नाम कंतूरा था। उनसे उनके बेटे मदीन पैदा हुए। मदीन अपने अहलो अयाल के साथ अपने सौतेले भाई हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के करीब ही हिजाज में आबाद हो गए, जहाँ मदीन की आल औलाद को बनी मदीन या अहले मदाइन पुकारा जाने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे की यह नस्ल आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली गई और ये एक बहुत बड़ा कबीला बन गया। जब ये लोग बहुत ज्यादा फैल गए तो उन्होंने अपने इलाके को 2 हिस्सों में तकसीम कर लिया। शहरी इलाके को मदीन पुकारने लगे, जबकि देहाती इलाके को ईका कहा जाने लगा। इन्हीं लोगों को कुरान में असहाबे ईका के नाम से पुकारा गया। ईका के लफ्ज़ मैनी झुंड वाले और सरसब्ज शादाब झाड़ियों के हैं। यहाँ मेवा जात फलों और खुशबूदार फलों के इस कदर दरख्त थे कि अगर कोई दूर दराज से इस बस्ती को देख लेता तो ये मालूम होता कि जैसे ये कोई बस्ती नहीं बल्कि एक खूबसूरत सरसब्ज शादाब दरख्तों का झुंड है। इसी वजह से कुरान पाक में अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए ईका का लफ्ज इस्तेमाल किया है, जबकि इमाम इब्ने कसीर ने लिखा है कि यह ईका नाम एक दरख्त था जिसके अहले मदीन पूजा किया करते थे, जिसकी वजह से उनको असहाबे ईका कहा जाने लगा। ये लोग अरब के मशहूर शोहरा पर आबाद थे, जिसको कुरान पाक में इमाम मुबीन यानी खुली शोहरा कहा गया है। अहले मदीन इस शहरा पर बहरे कज़म के मशरक़ी किनारे पर आबाद हुए थे। अहले मदीन बेहद खुशहाल और अमीर लोग थे। दूर दराज से काफले उनकी बस्ती में आते और यहाँ से फल सब्जियां और अनाज वगैरह ले जाते, और ये बस्ती इतनी खूबसूरत थी कि दूर दराज से लोग सिर्फ इस बस्ती को देखने के लिए आते। चूंकि ये लोग एक बहुत ही बड़ी शोहरा पर आबाद थे, इसलिए हर तरफ से आने वाले ताजर इस बस्ती में जरूर रुकते, जिसकी वजह से इस बस्ती के लोग तिजारती कारोबार से मुंसलिक होकर बहुत ही ज्यादा खुशहाल हो गए। जब ये कौम भी अल्लाह तबारक व ताला की दी हुई नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई, तो ये कौम भी कौम आद, कौम लूद और कौम समूद की तरह बुतों की पूजा करने लगी। ये कौम वो वाहिद कौम थी जिसने सबसे पहले दुनिया के अंदर दरख्त की पूजा करनी शुरू की। इससे पहले सिर्फ बुतों की पूजा की जाती थी। इस कौम ने सबसे पहले दुनिया में दरख्तों की पूजा करने की बुनियाद रखी। ये लोग रोए जमीन में एक नई इबादत करते थे, जिसमें ईका नामी दरख्त के आगे हर 3 माह बाद एक खूबसूरत दोशीजा लड़की को ज़िबा किया जाता और उसके सारे अज़ा को अलग अलग काट कर अलग अलग जगहों पर तकसीम करके दफन किया जाता। ये लोग उस दरख्त को अपना खुदा मानते थे और ये अकीदा रखते थे कि अगर कोई ईका नामी दरख्त को दोशीजा की कुर्बानी ना दे गई तो ये हमारे कारोबार खत्म कर देगा और हमारा सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा। इसके अलावा ये बदबख्त कौम नाप तोल में भी कमी किया करते थे। इसके अलावा भी इस कौम ने एक खास इंतजाम किया हुआ था। ये लोग अपने बहनों और बीवियों को अपने कारोबारी मराकज पर आराया लिबास पहना देते, और जब ताजर आता तो वो शहवत के हाथों मजबूर होकर उन लड़कियों से मसरूफ हो जाता, जिसकी वजह से ये लोग नाप तोल में कमी करते और ज्यादातर ये लोग चीजें ही बदल डालते। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम की हिदायत के लिए हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक भी अहले मदीन ही से था। दोस्तों, कुरान पाक में 11 जगह पर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलता है। नबूवत से पहले भी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम में ईमानदारी और नेक नियति पर मशहूर थे। नबूवत मिलते ही हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तबलीग करना शुरू कर दी। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को नबी पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे अल नबी का लक़ब दिया है, जिसकी वजह से हजरत शुएब अलैहिस्सलाम तबलीग करते तो लोगों पर जैसे जादू हो जाता और लोग काम काज छोड़कर उनकी बातें सुनने लगते। लेकिन इसके बावजूद भी चंद गरीब लोगों के अलावा कोई भी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाया, बल्कि आपको जादूगर कहकर सारे लोग झुठलाने लगे। जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और मदीन की तरफ हमने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा तुम्हारा कोई माबूद नहीं।
اور ناپ تول میں کمی نہ کرو، بے شک میں تمہیں خوشحال دیکھ رہا ہوں، اور بے شک مجھے تم پر گھیر لینے والے عذاب کا ڈر ہے۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو ان گناہوں سے روکا اور ان کو سمجھایا تو اس قوم کے لوگ حضرت شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے، اے شعیب علیہ السلام، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادوں کے خداؤں کو چھوڑ دیں اور اپنے مال میں اپنی مرضی کے مطابق عمل نہ کرے؟ اس قوم نے حضرت شعیب علیہ السلام پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ تم تو بہت بڑے عقل مند اور نیک چلن ہو۔ اس کے باوجود بھی حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو بارہا ان برائیوں سے منع کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحدانیت کی طرف بلایا۔ جب کسی بھی طرح حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم اپنے گناہوں سے باز نہ آئی تو حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو پرانی قوموں پر نازل ہونے والے دردناک عذابوں سے ڈرایا اور ان سے فرمایا، اے میری قوم، اگر تم لوگ اسی طرح گناہوں کے اندر مبتلا رہے اور میری بات نہ مانی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب تم پر آ پہنچے گا، جس طرح کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر اور حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر اور حضرت صالح علیہ السلام کی قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہوا تھا۔ اور حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تو تم سے کوئی دور نہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی یہ وعظ نصیحت سن کر پوری قوم حضرت شعیب علیہ السلام کے خلاف ہو گئی اور ان سے تنگ آ گئی اور حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکی دینے لگے کہ یا تو ہمارے دین میں داخل ہو جاؤ ورنہ ہماری بستی سے نکل جاؤ۔ اور یہ بدبخت لوگ حضرت شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے، اگر تیرا اتنا بڑا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم دیکھتے کہ تو کس طرح ہمارے دین سے ہٹتا ہے، ہم تجھے سنسار کرتے اور تجھے قتل کر دیتے۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ اب ان لوگوں سے ایمان کی کوئی امید نہیں اور ان میں سے کوئی بھی ایمان نہ لائے گا، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان لوگوں کو ہر طرح سے سمجھا بجھا کر دیکھ لیا۔ آخر کار انہوں نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ اے میری قوم، تم اپنے طریقے پر عمل کرتے رہو اور میں اپنے طریقے پر عمل کرتا ہوں، تھوڑے ہی دنوں میں معلوم ہو جائے گا کہ کون حق پر ہے اور کون باطل پر، اور کس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہوتا ہے، اور کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے۔ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں یوں بیان فرماتا ہے، اے میرے رب، ہم پر اور ہماری قوم میں حق کے ساتھ فیصلہ فرما دے اور تو سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے جب آخری بار اپنی قوم کو سمجھایا لیکن یہ لوگ پھر بھی اپنے گناہوں سے باز نہ آئے اور نہ ہی انہوں نے توبہ کی، بلکہ حضرت شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے، اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے نبی ہو تو آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا کر ہم کو ہلاک کر دو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ دردناک عذاب لے آؤ جس سے تم ہم کو ڈراتے ہو۔ اسی طرح جب یہ قوم قابل ہدایت نہ رہی اور انہوں نے خود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کو طلب کر لیا تو اس کے بعد اس قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہو گیا، جس طرح کے حدیث پاک کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان بدبخت لوگوں پر جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا جس سے پوری آبادی میں شدید گرمی اور لوہے کی حرارت تپش پھیل گئی اور بستی والوں کا دم گھٹنے لگا تو وہ لوگ اپنے گھروں میں گھسنے اور اپنے اوپر پانی کا چھڑاؤ کرنے لگے، مگر پانی اور سائے کی وجہ سے بھی انہیں کوئی چین سکون نہ ملتا اور جہنم کی گرمی کی وجہ سے ان لوگوں کے بدن جھلسنے لگے اور وہ لوگ آگ میں جلنے لگے۔ پھر اللہ پاک نے بادل کا ایک ٹکڑا بھیجا جس نے ان بستی کے ایک حصے میں چھاؤں کر دی، اس بادل کے سائے میں ٹھنڈی ہوا چلنے لگی، پھر سب بستی کے لوگ اپنے گھروں سے نکل کر اس بادل کے سائے میں آ گئے۔ جیسے ہی وہ سب لوگ بادل کے نیچے آ گئے تو پہلے ایک زوردار چیخ آئی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ کے گولے برسائے اور ساتھ ہی زلزلہ بھی آ گیا۔ ایسے ایک ساتھ کئی سارے عذابات اس قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ساتھ اس قوم پر کئی دردناک عذابات نازل کیے اور یہ قوم ہلاک و برباد ہو گئی اور اس قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ لیکن حضرت شعیب علیہ السلام اور جو لوگ حضرت شعیب علیہ السلام پر ایمان لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ اس بدبخت قوم کی ہلاکت کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام شباب نامی علاقے میں تشریف لے گئے اور وہیں آپ زندگی گزارنے لگے اور وہیں پر آپ کا انتقال ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان تمام برائیوں سے بچائے جن برائیوں کی وجہ سے پہلی امت ہلاک ہوئی، جن برائیوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں
ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔